अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरावर कताब से मुखातिब है। खबर आई है और इस खबर ने पाकिस्तानी सियासी मंजरनामे पर खासा असर डाला है। इस खबर के आने के बाद पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर मैराथन ट्रांसमिशन शुरू हो गई हैं। ब्रेकिंग न्यूज के फट्टे चल रहे हैं और जो सबसे पहला रिएक्शन आया है वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद टाउट्स का आया है। यानी टाउट ने मुंह खड़ा किया आसमान की तरफ और उसने हू करना शुरू कर दिया है। यानी टाउट एहतिजाज के लिए निकल पड़ा है और सबसे पहले उसने हू करना शुरू किया और उससे पता चला है कि जनाब टाउट देखें, इस मुल्क के अंदर जो बदगुमानी फैलाने वाला जो असल शरपसंद है, अगर DGISPR को शरपसंद का नहीं पता तो मुझसे राब्ता करें। असल शरपसंद टाउट है। ये खुद साख्ता एस्टेब्लिशमेंट के ISPR के तर्जुमान बने होते हैं और ये खुद साख्ता खबरें अपने तरीके से देखते हैं। एक तो इनका पर्सनैलिटी क्लैश है पाकिस्तान के बहुत सारे साफियों जर्नलिस्टों के साथ जो बड़े मोतबर हमारे साफी हैं। दूसरा इनके साथ मसला यह है कि ये अपनी सोच को लाकर सामने रखते हैं, यानी अपनी रात को सोचते हैं और सोचकर मैं अच्छा अब क्या हो सकता है, और ये ऐसे टाउट्स हैं कि जो कि गैर कानूनी गैर इंसानी इकदामात के ऊपर जस्टिफिकेशन इंतहाई भोंडे, इंतहाई गलीज और घटिया तरीके से दे रहे होते हैं। यानी लानत हो हर उस शख्स पर जो गैर इंसानी सलूक को जस्टिफाई करे। कहता है जी मेरे पास तो खबर है, देखिए जी मेरा काम है खबर देना। ओ भाई, कैसा को तू आदमी है, यानी कैसा को इंसान है ये कहते जी देखें जी हमने तो खबर देनी है। और खबर क्या होती है कि जनाब बुनियादी इंसान हुकूक को पामाल किया जाएगा, लोगों को मारा जाएगा, लोगों की तबाही निकाली जाएगी, लेकिन टाउट कहता है जी मेरे पास खबर है तो मैं दे रहा हूं। तो एडवोकेट भी हो रहे होते हैं, एडवोकेसी भी कर रहे होते हैं, टाउट धमकियां भी दे रहा होता है और टाउट के बारे में मशहूर है कि वो लिफाफे भी लेता है, उसे हायर भी किया। तो सबसे पहले जिसने मुंह खोला है वो टाउट ने खोला, ये आपके सामने रख देते हैं। खबर यह है कि जनाब फौजी अदालतों से 9 मई वाकयात में सजा पाने वाले 19 मुजरिमान की सजाएं माफ कर दी गई हैं। ISPR की ये प्रेस रिलीज है। माफी पाने वाले 19 मुजरिमान को रिहा किया जा रहा है। दिगर तमाम मुजरिमान के पास भी अपील करने के हुकूक बरकरार हैं। सजाओं की माफी हमारे मुनसिफाना कानूनी अमल और इंसाफ की मजबूती का सबूत है। ISPR मजमूई तौर पर 67 मुजरिमान ने रहम की दरखास्तें दायर की हैं। 48 दरखास्तों को कानूनी कार्रवाई के लिए कोर्ट्स ऑफ अपील में नजरसानी के लिए अरसाल किया गया है। 19 दरखास्तों को खालिस्तन इंसानी बुनियादी हुकूक पर कानून के मुताबिक मंजूर किया गया है। दिगर पर अमल दरामद जारी है और 19 जो लोग हैं जिन्हें आम माफ किया गया है जनाब मौजूदा आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब की जानिब से, उनकी रिहाई, बहुत सारों की रिहाई हो गई है, बहुत सारे बाहर निकल आए हैं और बहुत सारों की रिहाई अगले चंद घंटों में या चंद मिनट्स में हो जाएगी, लिहाजा वो अपने घरों की तरफ जाएंगे। यह खबर बहुत बड़ी है और यह बहुत ऐसा इकदाम है, यह होना यही चाहिए था, इससे पहले हो जाना चाहिए था। पहले फौज को अपने लोगों को माफ कर देना चाहिए था। देखिए किसी भी तौर पर आप सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल कर ही नहीं सकते, यानी बिल्कुल नहीं कर सकते। पाकिस्तान में तो खैर लाजली अवाम के ऊपर बहुत सारे इल्जामात लगते हैं कि वो प्रोपेगेंडा करते हैं या ज़हनी तौर पर उनकी वो कोई जहन उनके तब्दील कर दिए गए हैं, लेकिन तमाम तर बैनुल अक़वामी हुकूक की तंजीमें, यूरोपीय यूनियन, अमेरिका, बरतानिया, दुनिया भर के डेमोक्रेसीज, दुनिया भर का जो लिटरेचर है, फलसफा जो बुनियादी हुकूक के ऊपर बेस करता है, वो कहता है कि आप सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल कर ही नहीं सकते। लिहाजा ये जो ट्रायल हुआ है इटसेल्फ, ये बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी थी, ये नहीं होना चाहिए था। लेकिन बहरहाल ये एक लंबी डिबेट है, बहस है, लेकिन ये जो आज का फैसला है ये अच्छा कदम है, ये बड़ा जबरदस्त अमल है, ये 2025 का एक बड़ा जबरदस्त किस्म का आगाज है। अल्लाह करे कि हम इसी तरह से एक दूसरे को माफ करके आगे बढ़े, हम बेहतरी की तरफ जाएं और हम इस बात को साबित कर सकें कि क्या इंसानी हुकूक के मुताबिक है और क्या इंसानी हुकूक के मुताबिक नहीं है। देखिए ये बात समझें, ये लोगों की बहुत सारी इदारों से शिकायत है, इदारों की शख्सियत से बहुत ज्यादा शिकायत है, बहुत ज्यादा गुस्सा भी है बहुत सारी चीजों को लेकर। लेकिन 19 के 19 खानदान, ये लोग बड़े अजाब में थे, जिनके बच्चे मिलिट्री कोर्ट्स में थे, ये बहुत अजाब में फैमिलीज थी। इनके छोटे बच्चे हैं, इनके घर वाले हैं, इनके बुजुर्ग माँ बाप हैं, इनकी बहनें हैं, इनके भाई हैं, उनकी तालीम है, इनकी अपनी तालीम है, इनकी शादियां हैं, इनकी जिंदगियां हैं, इन्होंने जिंदगियां गुजार रही हैं। बड़े खूबसूरत जवान हैं, बड़े खूबसूरत जवान हैं, लिहाजा इनके मुस्तकबिल के बारे में कोई पता नहीं, कोई खबर नहीं, कोई इल्म नहीं, फैमिली से मुलाकात नहीं करने दी जा रही, एक बंद ट्रायल हो रहा है, पता नहीं क्या हो जाएगा, कैसे इनकी जिंदगियां गुजरेंगी। तो बहुत बड़े सवालिया निशान थे। मैं देख रहा था बहुत सारे जवानों के तो आज उनकी बर्थडेज हैं, उनकी सालगिरह है, जो वो अपने घर वालों के साथ, अपने बुजुर्ग माँ बाप के साथ जाकर बनाएंगे। इनके वालिदैन इंतजार, बहुत सारों के तो वालिदैन मर गए बेचारे, वो फोत हो गए। तो बड़े बुरे हालात थे, बहुत इंतहाई बदतरीन हालात थे, बहुत लोग परेशान थे। ये 19 के 19 खानदानों के लिए आज बहरहाल एक अच्छी खबर है, पूरे पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबर है। ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हैं, ये पॉजिटिव इंडिकेशंस हैं और ये लाजमी होने चाहिए। इसी से चीजें बेहतर होंगी, यही मसाइल का हल है, यही मसाइल का हल है। लेकिन जाहिर है ये नुकता अपनी जगह पर मौजूद है कि ये ट्रायल होना ही नहीं चाहिए था। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट, पाकिस्तान की अदालतें, पाकिस्तान के जजेस और तमाम तर अदालतें, जजेस जो सहूलतकारी करते रहे, जिन्होंने इस सारे मामले को यहां तक पहुंचाने में सहूलतकारी की है, यानी वो भी अपने आप में क्वेश्चन मार्क क्या है, यानी ये बदबूदार एक इकदामात हैं जिस तरीके से सहूलतकारी की गई और इन बच्चों का इतना टाइम जाया करवाया गया है। अब सिक्योरिटीज राय से खबरें चली हैं जनाब पाकिस्तान के टीवी के ऊपर। 9 मई के 19 मुजरिमान की सजाओं को माफ करना इस बात का कभी सबूत है कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब रहमदिल
اور انسانی ہمدردی سے لبریز انسان ہے. تو یہ سیکیورٹی ذرائع سے بہرحال کہنے کی ضرورت پڑی ہے کہ آرمی چیف صاحب رحم دل ہیں اور انسانی ہمدردی سے لبریز انسان ہے. لیٹس سی کہ اس کو کس طریقے سے پاکستان کے اندر دیکھا جاتا ہے, کیونکہ اس کے پیچھے 2-3 وجہ ہیں جو کہ بظاہر نظر آ رہی ہیں. ایک تو بین الاقوامی دباؤ تو ہے, بین الاقوامی پریشر ہے. جو بھی پریس ریلیز یورپی یونین کی آئی ہے, برطانیہ کی آئی ہے, امریکہ کی آئی ہے, ان سب نے ان ملٹری کورٹس کو یا ملٹری ٹرائلز کو انہوں نے کا سوال ہی پتہ نہیں ہوتا. یہ بنیادی انسانی حقوق ہے, بین الاقوامی جو انسانی حقوق ہیں یہ ان کی خلاف ورزی ہے. پھر دوسری طرف یہ بھی دیکھیں تو مذاکرات شروع ہوں گے. آج مذاکرات کا دوسرا بڑا اہم ترین فیز ہے, اور یہاں سے یہ اس طریقے سے آغاز ایک بڑا احسن اقدام ہے. اور اس میں سے عمران خان صاحب کے مطالبات میں سے جو پہلا مطالبہ یہ ہے کہ میرے عام لوگوں کو, سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے, اور یہ رہائی ہوئی ہے. تیسری طرف ایک آرگومنٹ یہ بھی موجود ہے جو سوشل میڈیا پر لوگ لینے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, جس کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جناب اصل میں ایک ایگو تھی جسے سیٹسفائی کرنا تھا, لہٰذا پہلے ایک غیر قانونی ٹرائل کیا گیا, پھر سزائیں دی گئی, اور پھر ایگو سیٹسفائی کی گئی ہے. اس طرح کی بہت ساری باتیں اور بھی سوشل میڈیا کے اوپر ہو رہی ہیں, بڑی اہم ترین شخصیات بھی بات چیت کر رہی ہیں. لیکن بہرحال میں ذاتی طور پر ہی سمجھتا ہوں یہ انتہائی احسن اقدام ہے, اور باقیوں کو بھی رہائی ہونی چاہیے. یعنی باقی جتنے لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں ان سب کی رہائی ہونی چاہیے, اور پاکستان کی سپریم کورٹ کو جو جس طریقے سے ٹرائل ہوا, یہ جو ملٹری کورٹس میں سیویلینز کا ٹرائل ہے, اسے ہی کالعدم قرار دینا چاہیے. نہیں تو یہ چیزیں آگے نہیں بڑھیں گی, یہ آنے والے ٹائم میں بھی اور زیادہ مشکل ہوگا. اب دلچسپ بات یہ ہے کہ معاف کیجیے گا, جن لوگوں کی رہائی ہوئی ہے باہر نکل کر وہ نعرہ کیا لگا رہے ہیں, وہ بات کیا کر رہے ہیں, یہ سب سے زیادہ اہم ہے اور یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. میں کچھ ایک آپ کو آڈیو سنوانا چاہتا ہوں کہ جو ہی یہ لوگ باہر نکلے ہیں, باہر نکل کر انہوں نے پہلے نعرے لگائے ہیں, وہ سن لیں. اندازہ لگا لیں, یہ لوگ آزاد ہو رہے ہیں ایک بڑے مشکل حالات سے, یعنی زندگی کو عذاب بنا کر رکھ دیا گیا تھا. لیکن جو ہی یہ باہر آئے ہیں فوری طور پر انہوں نے سب سے پہلے کہا کہ لیڈر کون, ہمارا عمران خان ہمارا. حسن ایوب صاحب کا ٹویٹ آیا, جی آرمی چیف کا بڑا فیصلہ, 9 مئی کے صدر میں معافی مانگنے والے 19 مجرمان کے لیے عام معافی کا اعلان. اب بیرسٹر منیف فاروق صاحب, محترم بیرسٹر صاحب جناب ٹویٹ کرتے ہیں, اور بیرسٹر صاحب کا بڑا احسان ہے کہ جناب وہ یہ ساری چیزیں پاکستانی قوم کو بتاتے ہیں اور ہم سب کو آگاہ کرتے رہتے ہیں. رحم کی اپیل پر معافی صرف ان مجرمان کو دی گئی ہے جو اپنا سزا کا بیشتر وقت کاٹ چکے تھے اور باقی عرصہ 4 یا 5 ماہ رہ گئے تھے. مبینہ منصوبہ سازوں ماسٹر مائنڈز کے لیے کسی قسم کی کوئی معافی نہیں ہوگی. یعنی کیا تھا یہ کیا تھا؟ اس کے اوپر صدیق جان صاحب نے جواب دیا منیف فاروق صاحب کو, یہ بڑا انٹرسٹنگ جواب ہے. صدیق جان صاحب لکھتے ہیں, ISPR کا اعلامیہ آنے کے بعد کچھ اکاؤنٹ سے ٹویٹس آنا شروع ہو گئے تھے کہ اگر فوج نے 19 قیدیوں کو معاف کر کے رہا کرنے کا فیصلہ کیا ہے تو یہ خوش آئند ہے. ایسے اقدامات سے نفرتوں کو کم کرنے کا نقطہ آغاز کے طور پر لیا جاتا ہے. نفرتیں کم ہونی چاہیے. ابھی یہ بحث شروع ہی ہوئی تھی, لوگوں نے دیکھنا شروع کیا تھا کہ جناب یہ آرمی چیف صاحب کی, یعنی دیکھیں نا جو ٹاؤٹ ہے وہ ٹاؤٹ پورٹری یہ کرتا ہے کہ آرمی چیف اور عمران خان کے درمیان میں کوئی جنگ ہے, اور یہ ان کے درمیان میں کوئی جنگ جاری ہے, اور اس جنگ کی وجہ سے 25 کروڑ عوام روندی جا رہی ہے. یہ ٹاؤٹ کا بیانیہ ہے جو ٹاؤٹ بیانیہ فلوٹ کرتا ہے, یہ ٹاؤٹ پھیلاتا رہتا ہے. تو جو یہ خبر آئی تو اس خبر کے اوپر ٹاؤٹ تل ملا اٹھا اور ٹاؤٹ نے کوئی عجیب غریب کہانی شروع کر دی. اس کے بعد صدیق جان صاحب لکھتے ہیں, ابھی یہ بحث شروع ہوئی تھی کہ فوج کے حوالے سے ISPR سے زیادہ خبریں دینے والے منیف فاروق صاحب نے لوگوں کو خبردار کیا کہ کن چکروں میں پڑے ہوئے ہو. اللہ والیو, یہ ایک فارمیلٹی ہے, کوئی بڑا اقدام نہیں ہے. ان لوگوں کی سزائیں پوری تھی اس لیے رہا کیا جا رہا ہے, یہ کوئی بڑا اقدام نہیں ہے. یعنی آپ اپنے پہلے والے احسانات اور جذبات برقرار رکھیں. یعنی آپ کے دل میں جو اداروں کو لے کر شکایات ہیں, ملٹری کورٹس کو لے کر شکایات ہیں, وہ برقرار رکھیں. یہ جو خلاصہ ملا ہے, یہ جو تاثر ملا ہے منیف فاروق صاحب کے ٹویٹ سے, وہ یہ ملا ہے. تو بہرحال اس کے اوپر ایک تگڑا ریئیکشن ہے جو کہ موجود ہے. میں کچھ ایک مزید چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جو اس کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے. عمران ریاض خان صاحب نے بھی نہیں بلکہ ملٹری کورٹ سے لوگ نکلے ہیں اور ان کے اوپر بہرحال ایک بات چیت ہو رہی ہے. اب بڑا انٹرسٹنگ اس کے اوپر ایک ٹویٹ ہے, اور یہ ابوذر سلمان نیازی صاحب کا ہے. بیرسٹر ابوذر سلمان نیازی صاحب, یہ بیرسٹر ہیں اور ملٹری کورٹس کے معاملات کو بڑا تگڑے طریقے سے دیکھتے ہیں. انہوں نے جو ٹویٹ کیا ہے بڑا امپورٹنٹ. یہ کہتے ہیں ٹرائل آف سیویلینز ان دی ملٹری کورٹس وائلیٹ آرٹیکل 9, 10A اینڈ 175 آف دی کانسٹیٹیوشن. انہوں نے کہا ملٹری کورٹ میں جو ان بچوں کا ٹرائل ہوا ہے یہ ٹرائل ہی بنیادی حقوق کے خلاف ہے, اور جو فیئر ٹرائل ہے اس کے خلاف ہے. پارڈن میں بی دا سائے آف ریلیف فار دا فیملیز. یہ جو معافی کا اعلان کیا گیا ہے یہ فیملیز کے لیے چلے ٹھیک ہے, ان کے بچے آج گھر جائیں گے, وہ اپنے ماں باپ کے پاس بیٹھ کر روٹی کھائیں گے, یعنی اپنے والدین کے ساتھ بیٹھ کر روٹی کھائیں گے, یہ یہاں تک ٹھیک ہے. بٹ اٹ از ناٹ ان دا انٹرسٹ آف دا رول آف لا. لیکن یہ جو رول آف لا ہے یہ اس کے حق میں نہیں ہے, یہ رول آف لا کے مطابق نہیں ہے.
इन डेमोक्रेसी, जमहूरियत में, वेयर कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म एग्जिस्ट, जहां पर एक आइन है, जहां पर सबका रोल मुतय्यन है, सबके रोल्स बड़े वाजे हैं, वी कैन नॉट नॉर्मलाइज ट्रायल्स ऑफ द सिविलियंस इन द मिलिट्री कोर्ट्स। हम मिलिट्री कोर्ट्स के ट्रायल को नॉर्मलाइज नहीं कर सकते सिविलियंस को। यह बड़ा अहम तरीन नुकता है। किसी भी तौर पर यह ट्रायल ठीक नहीं है। आप नहीं कर सकते सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में जाकर ट्रायल। एक फौजी अदालत आम लोगों का ट्रायल नहीं कर सकती, यह एक रियलिटी है। लेकिन दूसरी तरफ यह जो आज हुआ है, इससे 19 खानदान खुश होंगे, 19 खानदान की माएं अपने बेटों को अपने सीने से लगा सकेंगी। लेट्स सी इसके ऊपर क्या मामला सियासी आगे बढ़ते अपडेट करेंगे आपको। लेकिन इसके टाउट जो परेशान हुआ है, तो टाउट का मतलब यह कि और भी जो तबके हैं वो खासी आज परेशान हुए हैं। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज।